अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। सुहेल आफरीदी साहब कराची का 3 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके इस्लामाबाद पहुँचे, पेशावर गए। पेशावर से वापस कल इस्लामाबाद आए और क्योंकि आज उन्होंने दोबारा कराची जाना था और मेरा ख्याल है कि अब वो कराची से वापस इस्लामाबाद पहुँच भी चुके होंगे, क्योंकि आज उन्होंने जाना था। जो एक कारकुन उनके इस्तकबाल के लिए जो रैली आई थी उसमें वो कारकुन आया और वो एक्सीडेंट की वजह से उसकी जान चली गई, तो वो उनकी फैमिली से मिलने के लिए आज दोबारा कराची गए। मेरा ख्याल है कि अब तक वो वापस पहुँच चुके होंगे। लेकिन जो उनका पहला दौरा था 3 रोज़ा, जब वो मुकम्मल करके और पेशावर से इस्लामाबाद आए, तो कल रात को उनकी इस्लामाबाद के कुछ सहाफ़ियों से मुलाकात हुई। उस मुलाकात में मैं भी मौजूद था और काफ़ी अहम चीज़ों के ऊपर उनसे सवालात हुए और ख़ासे सख्त सवालात हुए, ख़ास तौर पे वादी तीरा में जो ऑपरेशन चल रहा है उसके ऊपर भी। पहले मैं वादी तीरा में जो ऑपरेशन चल रहा है उसके ऊपर आपको कुछ चीज़ें जो उन्होंने बताई वो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, और उसके बाद उनका ट्वीट भी आपके सामने पढ़ूंगा जो वादी तीरा के हवाले से उनका आ गया है, और इमरान खान की रिहाई के हवाले से, मज़ामत के हवाले से, 9 मई को वो कहाँ थे, ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ जो है वो शेयर करूँगा। एक तो वादी तीरा में ऑपरेशन के हवाले से उन्होंने कहा कि ना तो सूबाई हुकूमत को उस पर ऑन बोर्ड लिया गया है और ना ही सूबाई हुकूमत ने इस ऑपरेशन की मंजूरी दी है जो ऑपरेशन वादी तीरा में शुरू होने जा रहा है। तो हमने कहा कि जब आप ऑन बोर्ड नहीं हैं तो फिर कैसे ऑपरेशन हो रहा है। तो उन्होंने कहा कि आप टीवी चैनल्स, तमाम टीवी चैनल्स लाइव थे जब आसमा शराजी साहिबा ने सवाल किया डीजे इस प्यार से कि वज़ीर आला KP सुहेल खान आफरीदी तो ऑपरेशन के मुखालिफ हैं, तो फिर आप ऑपरेशन कैसे करेंगे। तो उन्होंने कहा कि हम ऑपरेशन उनकी मुखालफत के बावजूद कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि ये वाज़ेह है कि ये ऑपरेशन वफाक की पॉलिसी है और इस पे ना तो सूबे को ऑन बोर्ड लिया गया है ना हमारी इसमें मंजूरी शामिल है। तो हमने कहा कि अगर आपकी मंजूरी शामिल नहीं है तो फिर आपने 4 अरब रुपया क्यों जारी किया है। उन्होंने कहा कि मसला ये है कि ये मेरे लोग हैं, ये हमारे लोग हैं, ये मेरे सूबे के लोग हैं, ये कबायली लोग हैं। अब मसला ये है कि वो ये समझते हैं कि प्लान ये था और ये है कि लोगों को वहाँ से तंग करके और उनको वहाँ से निकाला जाए और लोगों की तजलील हो, वहाँ से निकलते हुए लोगों को मुश्किलात हों। शदीद सर्दी में लोग सारी सारी रात वहाँ पे सड़कों पे बसर करें, उनको खाना मुयसर ना हो, उनको पानी मुयसर ना हो और वो गालम गलोच करें सूबाई हुकूमत को। और इसके लिए उनका ये ख्याल है कि कुछ लोग, प्लांटेड लोग जो हैं वो भी लोगों के दरमियान छोड़े गए हैं जो जाके लोगों को उकसा रहे हैं कि जनाब ये सूबाई हुकूमत ऑन बोर्ड है। लेकिन सुहेल आफरीदी बहुत कॉन्फिडेंट हैं और बड़े क्लियर हैं कि सूबे के तमाम लोगों को पता है कि इस ऑपरेशन की ना तो मैंने मंजूरी दी है ना मैं मंजूरी दे सकता हूँ। मैं इमरान खान के नज़रिए के साथ खड़ा हूँ और मैं इमरान खान की सोच के साथ खड़ा हूँ और मैं ख़ुद कबायली हूँ। मैंने दहशतगर्दी को देखा है, बहुत करीब से देखा है। मेरे अपने कबीले के 11 लोग जो हैं वो, मेरी अपनी कौम के 11 लोग जो हैं वो शहीद हुए और मैं इन चीज़ों की इजाज़त नहीं दे सकता और मैं दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ हूँ, मैं दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ हूँ। लेकिन उसके लिए मैं समझता हूँ कि एक जामे पॉलिसी बननी चाहिए जैसे अमन जिरगे ने फैसला किया था। तो उन्होंने कहा कि जो हमने 4 अरब रुपया जारी किया है ये इसलिए जारी किया है कि जिन लोगों को डिस्प्लेस किया जा रहा है, जिन लोगों को वहाँ से निकाला जा रहा है, तो उनको सूबाई हुकूमत जो है वो मुकम्मल तौर पे फैसिलिटेट करे। और उसके लिए उन्होंने हमें जो चीज़ें बताई कि किस किस तरह से उनको लोगों को फैसिलिटेट किया जा रहा है, उसमें जो तफसीलात हैं वो ये हैं कि इसमें जो दिया जा रहा है, एक तो ट्रांसपोर्ट जो है वो सारी सूबाई हुकूमत जो है वो प्रोवाइड कर रही है। 2.5 लाख रुपए कैश पैकेज है हर फैमिली के लिए और मंथली रेंट इनको दिया जाएगा। जो डिस्प्लेस होकर आ रहे हैं, जो नकल मकानी करके आ रहे हैं, उनको 50,000 रुपये रेंट दिया जाएगा पर मंथ और उनको फूड सपोर्ट दी जाएगी और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो उनका मुकम्मल तौर पर ख्याल रखेगी। और इसी तरह से जो है वो 24 घंटे उन्होंने कहा कि रजिस्ट्रेशन डेस्क जो है वो इस्टेब्लिश कर दिए गए हैं और GS बैंक के ज़रिए जो है वो उनको पेमेंट की जाएगी। जोंग की सिमें उनको दी गई हैं और इसी तरह से आगे उन्होंने कुछ चीज़ें बताई वो मैं आपको बताता हूँ। फिर मैंने कहा कि देखें कि क्या मकामी लोगों की मर्ज़ी के बगैर उनको निकाला जा रहा है, तो उस पर उनका ये ख्याल है। उनका ख्याल क्या है, यानी एक तो उनकी यानी कुछ फैक्ट्स हैं। वो फैक्ट ये है कि 24 रुकनी एक कमेटी बनी वहाँ पे जो 8 यानी वहाँ पे 8 कौमें हैं, तो उनकी कमेटी बनी, 3-3 हर कौम से लिए गए लोग और 24 रुकनी की कमेटी थी। इस 24 रुकनी कमेटी ने सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ बरह रास्त मुआहदा किया है जिसमें सूबाई हुकूमत कहीं ना तो ऑन बोर्ड है, ना वो फरीक है, ना वो गारंटर है, कुछ भी नहीं है। सिक्योरिटी इदारों ने
براہ راست وہاں کے لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ ایک معاہدہ کیا ہے کہ آپ اتنے عرصے کے لیے نکل کے آ جائیں, ہم آپریشن کریں گے, اس کے بعد آپ واپس آ جائیے گا. اور ویسے بھی کیونکہ اس وقت وہاں پہ برف ہے, بہت شدید سردی ہے, تو موسٹلی لوگ ویسے ہی وہاں سے جو ہے وہ نقل مکانی کر کے ویسے ہی لوگ وہاں سے آ جاتے ہیں, اور وہ پشاور میں یا مختلف ایریاز میں وہ رہ رہے ہوتے ہیں. تو آدھے لوگ جو ہیں وہ اس معاہدے کی وجہ سے آ رہے ہیں, اور آدھے لوگ جو ہیں ان کو وہاں سے زبردستی جو ہے وہ کہتے ہیں کہ نکالا جا رہا ہے. لیکن سہیل آفریدی یہ کہتے ہیں کہ میرے لوگ اس بات میں بڑے کلیئر ہیں کہ نہ تو میں نے اس آپریشن کی منظوری دی ہے, نہ میں اس آپریشن کو سپورٹ کر رہا ہوں. اور انہوں نے کہا کہ ان کے بھائی جو بڑے بھائی ہیں, شاید ان کا نام عامر ہے, ان کے جو بڑے بھائی ہیں, اس کے علاوہ نور اللہ قادری صاحب, عدنان قادری صاحب, اسی طرح سے جو عبدالغنی آفریدی ہیں, یہ سب وہاں پہ گراؤنڈ پہ موجود ہیں, لوگوں کے ساتھ ہیں. اور انہوں نے کہا کہ اسی طرح سے جو عاقب اللہ صاحب ہیں, جو جن کی وزارت جو ہے وہ لوگوں کو سپورٹ دینے کے حوالے سے کنسرنڈ وزارت ہے, یہ سب جو ہیں وہ ایکٹیو ہیں, ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے. انہوں نے کہا کہ صوبائی حکومت صرف ان لوگوں کو اس لیے فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے جو وہاں سے آ رہے ہیں, یا جو لوگ وہاں سے آ کے اور یہاں پہ مختلف شہروں میں آ رہے ہیں, ان کو اس لیے فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے کہ ہمارے لوگوں کو تکلیف نہ ہو, اس لیے ہماری ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ مکمل سہولیات جو ہے وہ دے رہی ہے. باقی انہوں نے کہا کہ میں بڑا کلیئر ہوں, میں بار بار کہہ چکا ہوں کہ یہ میرا فیصلہ نہیں ہے, یہ صوبائی اسمبلی کے امن جرگے کا فیصلہ ہے, جس میں ANP, JUIF, نون لیگ, پیپلز پارٹی, سب جماعتیں شامل تھیں. اور سب نے یہ کہا کہ جو ہے وہ ایک مؤثر حکمت عملی بننی چاہیے, تمام جماعتوں, تمام اسٹیک ہولڈرز, تمام لوگوں کو آن بورڈ لیا جائے, اور پھر جو ہے وہ جو بھی دہشت گردوں کے خلاف کارروائی ہو وہ کی جائے. اور باقی وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ کچھ لوگوں کو وہاں پہ پلانٹ کیا گیا ہے جو جھوٹا پروپیگنڈا کر رہے ہیں سہیل آفریدی صاحب کے خلاف, اور انہوں نے بتا دیا ہے کہ یہ 4 ارب روپیہ وہ اپنے لوگوں کی سہولت کے لیے وہ جاری کر رہے ہیں. اور اسی طرح سے انہوں نے جو ٹویٹ کیا ہے اس میں بھی ایک انہوں نے بڑا جو ہے وہ انکشاف کیا ہے. سہیل آفریدی کہتے ہیں کہ میں بار بار کہہ چکا ہوں کہ اس وقت تیرہ کا آپریشن اور لوگوں کا زبردستی انقلاب بند کمروں کا فیصلہ ہے, جس کا مقصد دہشت گردی ختم کرنا نہیں, سیاسی عزائم پورے کرنا ہے. تیرہ میرا گھر ہے, وہ لوگ میرے ہیں, میں ان سے ہوں اور وہ مجھ سے ہیں. وہاں پر آج جو کچھ کروایا جا رہا ہے وہ صرف مجھے میرے موقع پر ڈٹ جانے کی وجہ سے میرے لوگوں کو مجھ سے منحرف کرنے کی ناکام کوشش کی جا رہی ہے. کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ پروپیگنڈا وہاں پہ یہ کیا جا رہا ہے کہ جی سہیل آفریدی آن بورڈ ہے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ اس پروپیگنڈے کا ان کو فائدہ نہیں ہوگا, کیونکہ میرے لوگ جانتے ہیں کہ میں اس آپریشن کے خلاف ہوں, تو یہ پروپیگنڈا دم توڑ جائے گا, یہ کام نہیں کرے گا. پھر وہ کہتے ہیں کہ ہماری حکومت اپنے لوگوں کے تمام مسائل حل کرنے میں انشاءاللہ کوئی کوتاہی نہیں کرے گی. میں نے اپنی قوم سے وعدہ کیا ہے اور میں انشاءاللہ ثابت بھی کروں گا. ہم پر زبردستی مسلط کی گئی دہشت گردی, بند کمرے کے فیصلوں میں بدماشی سے جاری کردہ ملٹری آپریشن کے تحت لوگوں کا مجبوراً انخلا, ان تمام مظالم کے ساتھ ساتھ انتظامیہ کے کاموں میں سیکورٹی فورسز کی جانب سے زبردستی مداخلت کی جا رہی ہے. تمام پروسیس کو سلو کیا جا رہا ہے. وہ جو ایک پروسیس ہے لوگوں کی رجسٹریشن کا, لوگوں کو وہاں سے نکلنے کا, لوگوں کا ٹریول کرنے کا, سہیل آفریدی کہتے ہیں کہ جان بوجھ کے اس کو سلو کیا جا رہا ہے تاکہ لوگ ڈسٹرب ہوں اور صوبائی حکومت کے خلاف جو ہے وہ لوگ بات کریں. سہیل آفریدی کہتے ہیں کہ لوگوں کی رجسٹریشن نادرا کر رہا ہے جو کہ وفاقی ادارہ ہے, وہاں سے رجسٹریشن میں جان بوجھ کر لوگوں کو تنگ کیا جا رہا ہے. سیکورٹی فورسز کے اہلکار چیکنگ اور آنکھوں کے اسکینرز لگا کر آنکھوں کو اسکین کرنے کے لیے جو پروسیس ہے اس میں جان بوجھ کے وقت ضائع کر رہے ہیں اور لوگوں کو پریشان کر رہے ہیں. گھنٹوں کا کام دنوں میں کیا جا رہا ہے تاکہ لوگ تنگ ہوں. مجھے بدنام کرنے کی کوشش کرنے والے اپنے گڈ لوگوں کو متاثرہ لوگوں میں گھسا کر ان کو اکسا رہے ہیں. یعنی وہ جو گڈ اور بیڈ والا ہے نا, وہ کہہ رہے ہیں جو ان کے گڈ لوگ ہیں ان کو گھسا کر لوگوں میں ان کو اکسایا جا رہا ہے کہ تو جو کچھ کروا رہا ہے وہ سہیل آفریدی کروا رہا ہے. تیرہ کے لوکل MP عبدالغنی آفریدی اور میرے بڑے بھائی جب وہاں پہنچے تو انہوں نے اپنے ٹوٹس کے ذریعے ان کی بے عزتی کروانے کی ناکام کوشش کی. واپسی پر ان کے لیے سڑک بند کر کے راستہ تبدیل کروانے پر ان پر مجبور کیا گیا اور ان کی جان کو خطرے میں ڈالا گیا. تو ناظرین یہ تھی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. تو ناظرین جڑے رہیے مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ. اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.